जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। हम लोग बात करें थोड़ी डिजास्टर मैनेजमेंट पे। अच्छा, यहाँ पे सर ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी, वो करने से पहले हमारे पास एक कॉल मौजूद है। पहले कॉल अटेंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। यूसुफ साहब, गुड हेल्दी मॉर्निंग। बिल्कुल ठीक ठाक। आप बेटा आज थोड़ी सी लंबी बात करने का दिल चाह रहा, अगर करे नहीं नहीं नहीं, आपका तो चैनल है। अच्छा बेटा, सबसे पहली बात तो ये कि आपके टिप का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत प्यारी टिप दिया है आपने। थैंक यू। अच्छा, दूसरी बात ये कहनी है कि जैसे आपके मोअज़्ज़िज़ मेहमान बैठे हैं, इनको तो जवाब देने के लिए बहुत वक्त मिल जाता है, तो ये तो हर चीज की तफसील बयान कर सकते हैं। अब हम लोग जो कॉलर लोग होते हैं, उनको छोटा सा जवाब देना होता है, छोटा सा टाइम लेना होता है। तो मेरा एक ख्याल है कि साइंस अभी इस हद तक नहीं पहुंची है कि दिमाग असल चीज है या दिल असल चीज है ना? कुरान शरीफ में फरमा दिया गया, तुमको कल्ब दिया गया सोचने के लिए। एक वक्त आएगा ये साबित हो जाएगा कि दिमाग असल सोच नहीं है, दिमाग एक मैकेनिज्म है जो 2+2 और 4 बताता है, लेकिन दिल ऐसा नहीं है। तो मेरा मकसद तो सिर्फ, मेरा जवाब मुख्तसर में यही देना चाहूंगा कि हमेशा फैसला दिल से करना चाहिए, लेकिन दिमाग की छलनी से होते हुए गुजरे हो। ये छलनी कहाँ लगी है? ये छलनी कहाँ लगी है, समझ तो नहीं आता ना हम लोग को। छलनी दिमाग में लगी हुई है ना, दिल से निकले, लेकिन दिमाग की छलनी से प्यूरिफाई होके, यानी यूं करके जाए और फिर यूं करके बाहर आए, है ना? हाँ, यूं करके बाहर आए, एकदम जबान से नहीं आ जाए, दिल से निकलते ही जबान से बक दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, आपके मेहमान बैठे, इनसे जो इनका टॉपिक है, जो इनका सब्जेक्ट है, उस पर एक छोटा सा सवाल करना है। बिल्कुल कि देखिए, हमारे यहाँ इतने बड़े बड़े डिजास्टर आते हैं, लेकिन हम आखिर में जो नतीजा देखते हैं, वो देखते हैं कि लोग अपना माल बना रहे हैं, जो NGO हैं वो पैसा बना रहे हैं, कंबल जो है बाजार में बिक रहे हैं, और सामान बाजार में बिक रहे हैं। तो इस कौम का क्या होगा, ये मैनेजमेंट कैसे संभलेगा और कैसे सही होगा? बड़ी मेहरबानी। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल, यूसुफ। थैंक यू। यार अच्छा सवाल है। ये दिल और दिमाग की बात भी साथ ही चल रही है। ये फिल्टर वाली बात भी आ गई कहीं से, भाई फिल्ट्रेशन यूनिट भी लगाया कहीं, तो फिल्टर करना एक्चुअली पता है। आई थिंक उनकी बात से सर जो मुझे लगा वो ये लगा कि हम लोग को दिल से एकदम इमोशनल रिटेलिएशन या इमोशनल हमारा रिएक्शन आता है एकदम से ना, तो उसको थोड़ा काम डाउन करना, उसको खूबसूरती से वर्ड से सजाना, उससे कुछ चीज़ एडिट करना, कोई चीज़ उसमें डालना, वो शायद दिमाग का काम है। शायद वो उस फिल्टर से गुजार के फिर यहाँ से निकलवा रहे हैं। देखिए, पहली बात तो ये कि बहुत सारे लफ्ज़ों की वजह से हमारी सोच में बहुत मज़ाहमत हो जाती है। अब जिसको आप दिल कह रही हैं, हो सकता है मैं किसी चीज़ को समझ रहा हूँ, वो कोई और उसको दिल कुछ और समझ रहा है। जो अभी हमारे कॉलर ने, बुजुर्ग ने बात की, कल्ब की बात की, और कल्ब क्या चीज़ है जी? इन डेप्थ थॉट्स, जो आपकी बड़ी गहराई और फिक्र रखते हैं, जो आपकी बातें, वो इसलिए ज़रूरी है कि अगर फ़िक्र नहीं करेंगे तो सारी जो इजादें हुई हैं, ये जो सारी कायनात में तब्दीलियां आई हैं, ये नहीं आती। फिर सिर्फ ये होता कि हम कहते हैं जी आग जलाओ, रोटी खाओ, खाना खाओ, सो जाओ, और पानी पियो, ठंडा पानी पियो, नहाओ, सो जाओ, ख़त्म। लेकिन इसका मतलब ये है कि जब कुरान हमको दावत देता है, जैसा हम डिज़ास्टर मैनेजमेंट की बात करें, अल्लाह ताला निशानियाँ नहीं बता रहे हैं जी कि बारिशें बहुत हो रही हैं, खलीज बंगाल में डिप्रेशन हो रहा है, वहाँ पर तेज़ हवाएं आ रही हैं, वो जो हमारा सिंध जहाँ से चल रहा है, वो सरोवर जो है, वहाँ से झील में पानी उबर रहा है, और फिर क्या होगा? फिर सैलाब आ जाएगा जी। तो ये बातें तो हमको समझ आ रही हैं ना जी। अगर फिर भी हम ये कहें कि कुछ नहीं, अल्लाह मालिक है, अल्लाह मालिक तो है, चाहे सैलाब आए चाहे सैलाब ना आए जी। तो हमारी जो ये रिएक्टिव सोच है, ये हमारा कल्चर है। जैसे उन्होंने कहा जी वो कंबल बिक रहा है, बिल्कुल ऐसे ही होता है। मैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट का आपको छोटा सा किस्सा सुनाऊं डिज़ास्टर का। जब हम ज़लज़ला आया था तो वहाँ पर एक बुज़ुर्ग मुझे मिले, कहने लगे मुझे कंबल नहीं दिया इन लोगों ने। तो मैंने पूछा क्यों नहीं मिला आपको कंबल? तो उसने कहा मुझे नहीं मालूम क्यों नहीं मिला। तो मैंने पूछा भाई आप क्यों नहीं देते इनको कंबल? तो मैं भी ये कहने वाला था, उनमें से कहा तुम फिर आ गए यहाँ पर। तो मैंने कहा इसको कंबल दिया आपने? कहने लगे इसको 2 दफ़ा कंबल दिया। कहने लगे दोनों दफ़ा मुझे पुराना कंबल दिया, अगर ये नया एक मुझे दे दें तो 400 रुपये का मैं भेज दूँ उसको। अब सवाल यहाँ ये है कि जिसको ज़लज़ला गुजरा है जिसके ऊपर, उसको भी तो पैसों की ज़रूरत है। तो उसके ख्याल में कि अगर इतना सामान आ रहा है तो मुझे क्यों ना मिले। तो ये हमारे कल्चर में दाखिल हो गया है कि अगर आपको लूट मार का शौक़ है तो मुझे भी होना चाहिए।
اگر آپ کو کچھ مل رہا ہے تو مجھے بھی ملنا چاہیے. یہ ساری باتیں بہت غلط ہو رہی ہیں. سوال یہاں یہ ہے کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کیا حکومت کا کام ہے؟ بے شک حکومت کا کام ہے, لیکن پھر کمیونٹیز کا کیا کام ہے؟ ہمارے پاس سوشل موبلائزرز ایسے ہونے چاہیے جو اپنی تحریک پیدا کرتے رہیں, متحرک رکھیں لوگوں کو کہ اگر سیلاب آئے گا تو ہم کہاں جائیں گے, کہاں ہماری زمینوں میں جگہ ہے کہ ہم درختوں پہ رہیں گے یا چھتوں پہ رہیں گے. اگر ہمیں جانا پڑ جائے تو ہم جانور کہاں باندھیں گے, اگر ہم کو کھانا ملے گا تو ہم تقسیم کیسے کریں گے؟ کیا یہی وہی ہوتا رہے گا کہ بھئی کل ملے نہ ملے آج جتنا لوٹ لو؟ پاکستان میں تو ایسے ہی کلچر ہو گیا ہے. اسی طرح اس لائن میں بھی ایسے ہی ہو رہا تھا کہ کل ملے نہ ملے چینی, کل ملے نہ ملے گھی. تو ہم کو ڈھونڈنا یہ پڑے گا ایسے لیڈرز تیار کیے جائیں اور ان کو تربیت. کون سی فیکٹری میں تیار کیے جائیں ابھی بات کرتے ہیں. ہمارے پاس ایک کال موجود ہے, کال اٹینڈ کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسی ہے بیٹا؟ کیسے ہیں مرسلین صاحب؟ گڈ ہیلدی مارننگ. اصغر علی. اصغر علی اصغر علی صاحب سوری. اب میں نام لکھنا بھول گیا, آپ نام لینا بھول گئے. نہیں گڑبڑ, تھوڑی سی گڑبڑ ہو جاتی, تھوڑی سی. آپ نے میرا نام بھولا تھا نا, آپ نے مجھے حساب برابر کر دیا. نہیں حساب نہیں برابر کرتے, بری بات ہے, حساب چھوڑ دیتے ہیں اچھے وقتوں کے لیے. اس وقت یہ محترم مہمان ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں اس قدر بہترین معلومات اور ہمارے دماغ کو پہنچانے اور اصلاح کے لیے انسان انفرادی طور پر اگر ان کو سمجھے, ہر آدمی کو ایک آدمی کو اپنے طور پر یہ جب تک نہیں کریں گے ہم یکجا نہیں ہو سکتے. جس طرح جھاڑو کی تیلیاں علیحدہ ہوتی ہیں لیکن اس کو جب ایک ساتھ باندھ لیں گے ہم سب, یعنی ان کی باتوں کو سوچ کر یہ سمجھیں گے کہ ہاں ہمیں اس طرح کرنا چاہیے, تو ہم ایک خوبصورت معاشرہ قائم کر سکتے ہیں. اس میں صرف انسانیت کی بات ہم کریں اس وقت تو ہم نے دیکھا ہے کہ انفرادی طور پر ہر آدمی باتوں کا غازی بنا ہوا ہے, گفتار کا غازی بنا ہوا ہے, لیکن وہ اس پر اپنے آپ پر, اپنے گھر سے, اپنی شخصیت سے شروع نہیں کرتا. اس طرح میں نے خود اپنے آپ کو بھی لیا ہے کہ اگر میں نے پان کھایا, کسی زمانے میں پان کھاتا تھا میں, تو میں نے وہ پڑیا بالکل میں کہتا ہوں نا کہ میں اپنے آپ سے شروع کروں گا تو ہی سمجھ میں آئے گی آپ کو بات کہ میں نے وہ اس کا وہ جو کاغذ ہوتا ہے اس کو ایسے لپیٹا اور پھینک دیا. تو یہ سب چیزیں کہ پہلے تو اخلاقی اقدار میں ہمارے دل اور دماغ کی توازن کریں, دل کی بات دماغ میں اور دماغ کی بات دل میں لے جائیں, اس کا اوزان کریں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. تو انشاءاللہ تعالی میرا رب العالمین آپ کو ضرور سمجھا دے گا, کیونکہ ہم ایک بہترین مسلمان قوم ہے. اس کے ساتھ بیٹا میں یہ کہوں گا, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں میں سوچ رہی ہوں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں یہی تو ہم ڈیسیژن نہیں لے پا رہے ہوتے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, تبھی تو ہم لوگ دو ڈیسیژنز کے بیچ میں اٹکے ہوتے ہیں. یہ اصل میں ہماری کچھ عقیدے کی اور سیلف کانفیڈنس کی کمی ہے. ہم ڈیسیژن لے سکتے ہیں لیکن ہم اس لیے نہیں لے سکتے ہیں کہ خوف یا ڈر ہمارے اندر بیٹھا ہوا ہے. اس خوف اور یا ڈر کو ہمارے مالک کو اوپر سے پوٹلی رات کو سو کے اگر پھینک دیتا منو سلوا تو آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. کپڑے بھی آپ کے آ جاتے, سمجھے, کھانا پینا بھی آ جاتا, مکان بھی آ جاتے, لیکن جب تک آپ جستجو نہیں کریں گے, اور جیسا محترم صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم اپنی طور پر کوشش نہیں کریں گے تو ہم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. اس لیے ضروری ہے ہمارے معاشرے کے ایک افراد کو کہ اپنے طور سے شروع کرے, اپنے بچوں سے اسی تربیت شروع کرے. ہمارے یہاں ہے کہ بچہ اگر جو ضد کرتا ہے, اگر غبارہ جیسے میں پوتا اور پوتیاں میرے بدر سے نواسے ہیں سب مل کے, تو اگر میں کسی جگہ ان کو سیر کرانے لے آتا ہوں, وہ ضد کرتا ہے کہ 40 روپے کا بلون لینا ہے, تو ایک اس کو دلا ہی دیتا ہوں. چلے ٹھیک ہے سر صاحب, وی گاٹ یور پوائنٹ. تھوڑی سی کال لمبی ہو رہی ہے, کال تو لمبی ہو رہی ہے, لیکن یہ جو ہمارے مہمان بیٹھے ہیں اس سے بہت کچھ سنائیے گا. بالکل یہی باتیں کر رہے ہیں. ہاں جی ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار یور کال. تھینک یو سو مچ سر. ایک اور کال ہمارے ساتھ ہے تو وہ بھی اٹینڈ کر لیتے ہیں, پھر اور بات کرتے ہیں اس پہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ویری ہیپی ہیلدی گڈ مارننگ ٹو یو. ویری ہیپی ہیلدی گڈ مارننگ فرقان صاحب. اینڈ آلسو ٹو یور اسٹیمڈ گیسٹ. اوکے, تھینک یو سو مچ. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ پہلے تو پول کو بالکل دیجیے. دیکھیں, میں جو سچی بات ہے مجھے تو نہیں پتا میرا دل سوچتا ہے یا دماغ سوچتا ہے یا فیصلہ دماغ کرتا ہے یا دل کرتا ہے, لیکن جن کو میں گراؤنڈ اور بیس بناتا ہوں وہ یہ ہے کہ جس کو میرا کانشیس ضمیر جو ہوتا ہے وہ فیصلہ کرے,
प्लस मैं ये भी देखता हूँ कि फैसला जो है इसके नेगेटिव, इधर आप शायद दिमाग को ले आएंगी, नेगेटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं, और ये मेरी पर्सनल ज़ात के मामले में है, बिजनेस के मामले में है, गरीब की मदद करने के मामले में है, तो हर जगह ये मुख्तलिफ फैसले हो रहे होते हैं। जिस तरह डॉक्टर साहब ने फरमाया प्यार का मामला है, तो इधर डेफिनेटली दिल जो है वो इररेशनल डिसीजंस ले जाता है, और कई दफ़ा यू रिपेंट इट आफ्टरवर्ड्स। तो इसलिए बड़ों ने कहा है कि हमेशा बुजुर्गों का जो फैसला होता है शादियों के मामलों में उस पर जाना चाहिए। सही। और इसके अलावा ये कि आपके जो एक्सपर्ट हमदर्द यूनिवर्सिटी से आए हुए, इन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि मतलब फ्लड्स वगैरह आते हैं, 60% कॉज जो है फ्लड्स की है। अब फ्लड जो है इसमें हमारा अपना कसूर है कि जी आप डैम्स क्यों नहीं बनाते, वाटर कंजम्पशन होगा, इरिगेशन होगी, हाइडल पावर होगी, और जो चले काला बाग डैम इस कॉन्ट्रोवर्शियल, आप बादशाह डैम पहले बना लें। और इसी तरह मैं इनसे चाहूँगा ये कुछ इस पे टाइप्स ऑफ डिजास्टर्स तो उन्होंने बताए, डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस, डिजास्टर रिलीफ, डिजास्टर रिकवरी, इस पे भी थोड़ी सी रोशनी उसी पे बात करने की अब हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है? वो आपका सिर्फ मौका नहीं मिल रहा, कॉलर जो है आपको टाइम नहीं दे रहे। थैंक यू फरकान, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। हम इस अब इसी बात पे आना चाह रहे हैं कि इसकी प्रेप क्या होती है, प्रिपरेशंस क्या होती हैं? राइट।